अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 23 दिसंबर 2018 है। दोस्तों, मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। दोस्तों, रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हज़रात से शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फ़ौरी तौर पर आप हज़रात को मिल सकेगी। दोस्तों, आप हजरात की जानिब से एक सवाल बार बार पूछा जा रहा है कि कफ़ील ने हरूब लगा दिया, अब हम क्या करें। दोस्तों, एक बात याद रखिएगा कि कफ़ील के पास ये सऊदी हुकूमत ने इख्तियार उसको कानूनी तौर पर दिया है कि वो अपने ज़ेर कफ़ालत जो मुलाजमीन वो अपने वीज़े पे बुलाता है उसका वो हरूब लगा दे। यानी वो आपके पास से, कफ़ील के पास से वो ये ज़ाहिर कंप्लेन करता है अपने वर्कर के ख़िलाफ़ कि वो गैर कानूनी तौर पर उसके पास नहीं है और वो उसे इस बारे में कुछ भी पता नहीं है कि वो कहाँ हैं। लिहाजा इस हरूब का मतलब भागा हुआ या भाग जाने का होता है। लिहाजा अगर कोई भी शख्स किसी भी शख्स के अकामे पर जो कि गैर ममालिक से यहाँ पर काम के सिलसिले में आते हैं उनका हरूब लग जाता है तो उनके कफ़ील के पास ही सिर्फ ये इख्तियार है कि वो उसका हरूब कैंसिल करवा सकता है और उसका टाइम भी 15 दिन के अंदर अंदर है और वो जवाज़ात जाकर उसका हरूब कैंसिल करवा सकता है। अगर 15 दिन गुजर जाएं तो उसके बाद ये रिपोर्ट जवाज़ात की जानिब से ममलिकत के तमाम सिक्योरिटी इदारों को ऑनलाइन यानी कि बाया सिस्टम के ज़रिए, जवाज़ात के सिस्टम के ज़रिए उनको भेज दी जाती है। अब तमाम सिक्योरिटी इदारे इस शख्स की तलाश शुरू कर देते हैं, लिहाजा वो गैर कानूनी शख्स करार दे दिया जाता है और उसे जैसे ही गिरफ्तार किया जाएगा उसे फौरी तौर पर सज़ा और जुर्माने के बाद डिपोर्ट कर दिया जाएगा। अगर कफ़ील ने हरूब के साथ मतलूब भी लगाया है तो उसकी गिरफ्तारी के फौरी बाद उसके कफ़ील से रब्ता करके उसके हवाले किया जाएगा, क्योंकि कफ़ील ने किसी न किसी वजह से मतलूब का कहा होता है कि ये शख्स जैसे ही पकड़ा जाए मेरे पास लाया जाए, क्योंकि इसने मेरे साथ कुछ ऐसे मामलात किए हैं जिसका मुझे इससे पूछना है। इन तमाम तफसीलात को जानने के लिए दोस्तों, आपने ये जो मालूमात मैंने आपसे शेयर की हैं बहुत एहतियात करें। अगर कफ़ील आपका हरूब लगा देता है तो उसे फौरी तौर पर उसके साथ अपने मामलात को सीधा करें और उसके बाद अपना हरूब कैंसिल करवाएं। नहीं तो कफ़ील के अलावा कोई तरीक़ाकार नहीं है। जो भी लोग ये कहते हैं कि कफ़ील के अलावा दूसरे तरीके से भी हरूब कैंसिल हो जाता है, फ़िल वक्त कानून के अंदर ऐसी कोई भी गुंजाइश नहीं है। उम्मीद करता हूँ ये जो मालूमात मैंने आपसे शेयर की है इसको अपने दूसरे दोस्तों से भी शेयर करेंगे। अब हम नज़र डालते हैं आज की मज़ीद ताज़ा तरीन ख़बरों पर। दोस्तों, दमाम के इलाके से ख़बर आई है कि सिक्योरिटी इदारों ने वजारत अमल की तफ्तीशी टीमों के साथ मिलकर एक रिहायशी बिल्डिंग पर छापा मार कार्रवाई की है और वहां पर गैर कानूनी तौर पर एक बनी हुई नर्सरी जिस पर बहुत सारे बच्चे जिसमें बैठे हुए थे और वहां पर 6 फीमेल यानी कि कुछ ख़वातीन भी वहां पर शामिल थीं, उनको गिरफ़्तार कर लिया है। इस तरह से ये नर्सरी के बारे में बताया गया है कि कुछ अरब ख़वातीन उन्होंने घर के अंदर 35 बच्चों को, और इस सिलसिले में उन्होंने एक अपने तौर पर एक नर्सरी बनाई हुई थी जो कि सरासर लेबर कवानीन की खिलाफ वर्जी है। इस सिलसिले में जो वजारत अमल के तर्जुमान हैं उन्होंने बताया कि जिस जगह पर इन्होंने ये नर्सरी बनाई हुई थी वहाँ पर 35 बच्चे मौजूद थे जिनकी कोई शनाख्त इनके पास नहीं थी कि ये बच्चे कहाँ से आए हैं, और इस तरह से गैर कानूनी तौर पर काम करने वाली इन ख़वातीन को वजारत अमल के ख़वातीन विंग के हवाले कर दिया गया है ताकि इनके ख़िलाफ़ वजारत कानून के मुताबिक कार्रवाई की जा सके। इस सिलसिले में अल-ज़हरानी जो कि तर्जुमान है वजारत अमल के, उन्होंने बताया कि 18 और 20 आर्टिकल के मुताबिक कोई भी गैर मुल्की इस तरह की एक्टिविटी में हिस्सा नहीं ले सकता है, और इस तरह से क्योंकि इस नर्सरी को जहाँ पर कायम किया गया था वहाँ पर किसी भी किस्म के कोई क्वालिटी के उसकी इन्वायरमेंट और वहाँ पर जो भी इंस्ट्रक्शंस होती हैं सिक्योरिटी इदारों की जानिब से और वजारत सेहत की जानिब से उस पर अमल नहीं किया जा रहा था, और इन बच्चों को इस तरह की इन्वायरमेंट में रखा गया था जो कि सरासर खिलाफ कानून है। लिहाजा इन तमाम ख़वातीन और इस तमाम नर्सरी के मालिकान के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई का अंदिया दे दिया गया है। दोस्तों, तबूक के इलाके से ख़बर आई है कि वजारत सेहत और दीगर सिक्योरिटी इदारों ने तफ्तीशी कार्रवाइयाँ करते हुए तबूक के इलाके में तकरीबन 374 मुख्तलिफ़ सैलून यानी कि बार्बर शॉप्स जिसे आप हलाक कह सकते हैं अरबी में, उनको बंद करा दिया है।
اس طرح سے بہت زیادہ ان کے خلاف جرمانے بھی کیے گئے ہیں جو کہ تقریباً 1 لاکھ ریال کے قریب بنتے ہیں، کیونکہ ان میں بہت ساری جو باربر شاپس تھیں یعنی کہ حلاق کی دکانیں تھیں ان پر غیر معیاری طریقے سے وہاں صفائی کا انتظام نہیں تھا، بہت سارے بغیر لائسنس کے یہ کام کر رہے تھے۔ اس بارے میں میونسپلٹی نے باقاعدہ احکامات جاری کیے ہیں کہ کوئی بھی شخص غیر ملکی فرد کسی بھی طریقے سے بلدیہ کے لائسنس کے بغیر کوئی کاروبار یہاں پر نہیں کر سکتا ہے۔ اس سلسلے میں تقریباً 625 انسپیکشنز وزٹ کیے گئے اور 374 سیلونز کو بند کر دیا گیا ہے۔ ان تمام چھاپوں میں 195 ورکرز جو کہ وزارت صحت کے قوانین کے مطابق ان کی صحت اس قابل نہیں تھی کہ وہ یہ کام کر سکیں، انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے، جبکہ 32 ایسے ورکرز کو گرفتار کیا گیا ہے جو کہ میونسپلٹی کے ریکوائرمنٹ کے مطابق نہیں تھے۔ ان تفتیشی کارروائیوں کے دوران 910 کے قریب غیر ممنوع ایسی پرفیومز اور اس طرح کے کچھ مواد وہاں سے پکڑا گیا ہے جو کہ ممنوع تھا ان جگہوں پر کام کرنے کے لیے، اور 84 ایکسپائرڈ کریم بھی پکڑی گئی ہیں جو کہ یہ حلاق کی دکانوں پر استعمال کی جا رہی تھیں، اور ان پر تمام کارروائی کرتے ہوئے بلدیہ کے محکمے نے 1,32,000 کے قریب ریال ان مختلف جگہوں پر ان مختلف باربرز کی شاپس پر جرمانے کر دیے ہیں۔ دوستو، جدہ کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ سیکیورٹی اداروں نے ریکارڈ وقت کے اندر ایک انتہائی مہنگی کار کو چوری کرنے والے شخص کو فوری طور پر گرفتار کر لیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق پولیس کو اطلاع ملی تھی کہ ایک کار جو کہ BMW لگژری کار ہے اس کو کچھ افراد نے چھین لیا ہے، اور جیسے ہی اس کو اطلاع ملی پولیس فوری طور پر حرکت میں آئی اور ریکارڈ مدت میں اسی علاقے سے فوری طور پر ناکہ بندی کر کے اسے کار سمیت اس چور کو گرفتار کر لیا ہے۔ جب اس گرفتار شخص کو اریسٹ کیا گیا تو اور اس کا ریکارڈ چیک کیا گیا تو یہ پہلے بھی مدینہ ایریا کے اندر اس طرح کی وارداتیں کر چکا ہے، اور اس شخص کو مزید کارروائی کے لیے پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے تاکہ مزید انویسٹیگیشن ہو سکے، اور اس کے کیس کو پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ دوستو، سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس کے اندر دیکھا جا رہا ہے کہ کچھ 2-3 بچے جو کہ حرم مکی میں جو ایک مختلف یہاں پر امبریلاز لگی ہوئی ہیں، مختلف ٹینٹ لگے ہوئے ہیں ہائٹ کے اوپر، جن کی ہائٹ تقریباً 20 سے 30 فٹ ہے، 20 سے 30 میٹر اونچی ہے، وہاں پر وہ کسی ذرائع سے اس پہ داخل ہو کر اوپر جمپنگ کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں سوشل میڈیا پر یہ ویڈیو وائرل بہت زیادہ ہو گئی ہے، اور اس ویڈیو کے اندر لوگ یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ یہ بچے اس ڈینجرس والی جگہ پر، اس پرخطرہ جگہ پر یہ کیسے آئے ہیں، اور اس وجہ سے ان کی حفاظت کے کوئی انتظامات کیوں نہیں کیے گئے ہیں، اور اس بارے میں تحقیقات کرنی چاہیے کہ یہ بچے یہاں پر کیسے پہنچے ہیں۔ ان تمام ذرائع کو روکنا چاہیے تاکہ اس طرح کی ان بچوں کی زندگی کو جو خطرات لاحق ہو گئے ہیں وہ اب ان فیوچر نہ ہو سکیں۔ دوستو، طائمہ صوبے کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ یہاں پر ایک پیٹرول پمپ پر شدید قسم کی آگ لگ گئی جس کے اندر 3 ایشیائی ورکر شدید قسم کے زخمی ہوئے ہیں اور وہ بری طرح سے جل گئے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق کچھ دن پہلے اس پیٹرول پمپ پر پیٹرول کا جو ٹینک ہوتا ہے اس کا جو کور ہے وہ اس کی فٹنگ صحیح نہیں ہو رہی تھی، جس کو ایشیائی ورکرز ہتھوڑے کی مدد سے اسے بند کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اسی دوران سپارک ہوا اور جو فیول کا ٹینک کے اندر سے نکل رہا ہوتا ہے اس کی وجہ سے اس سپارک نے آگ پکڑ لی اور بری طرح سے یہ ایشین ورکر وہاں پر جھلس گئے، اور ان کو کلاس 1، کلاس 2 اور کلاس 3 لیول کی ان کے جلنے کی تصدیق ہوئی ہے۔ اس سلسلے میں الیکٹریسٹی کمپنی نے فوری طور پر پہنچ کر اس پیٹرول پمپ کی الیکٹریسٹی کو بند کر دیا تاکہ مزید کسی نقصان سے بچا جا سکے، اور دفاع مدنی کے اہلکاروں نے فوری کارروائی کرتے ہوئے آگ کو مزید پھیلنے سے بچا لیا ہے۔ دوستو، ریاض کے علاقے جنندریہ میں ایک پرکشش اور زبردست قسم کا فیملی میلہ اس کا انعقاد کیا گیا ہے جس کا افتتاح خادمین حرمین شریفین نے باقاعدہ طور پر کیا تھا۔ دوستو، اس سلسلے میں جو اطلاعات آئی ہیں کہ اس فیسٹیول میں فیملیز اور بیچلرز یعنی سنگلز افراد کے لیے اس کی باقاعدہ اعلان کیا گیا ہے کہ وہ اگلے ہفتے سے باقاعدہ اس میں شامل ہو سکتے ہیں۔ اس کی تفصیلات مزید یہ آئی ہیں کہ تمام سیکیورٹی ادارے اور ہر طرح کے انتظامات کر لینے کے بعد
इस मेले के लिए जो टाइमिंग मुकर्रर की गई है वो 11 दिन के 11 बजे से रात के 11 बजे तक इसको फैमिलीज़ के लिए, और मखसूस दिनों में इसको इंडिविजुअल्स यानी बैचलर्स के लिए रखा जाएगा। और फ्राइडे के रोज़ दिन के 2 बजे से 12 बजे तक रात तक ये मेला मुनक्कद होगा। लिहाजा वो तमाम अफराद जो कि ममलिकत में मौजूद हैं और ख़ास तौर पर रियाद में रहते हैं वो इस मेले में जाकर लुत्फ़ अंदोज़ हो सकते हैं। दोस्तों, ये थी आज की ताज़ा तरीन खबरें जो मैंने आपसे शेयर की हैं। उम्मीद करता हूँ मेरी इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर करेंगे, इसको अपने दूसरे दोस्तों से भी शेयर करेगा। ताज़ा तरीन खबरें जानने के लिए मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।